इस क़ाल रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता। मूं खो ढेर हक़दार पे शक कौल सूरत इब्राहिम नाम कल चावेलू तो शक दौजना कैफ़ तुह्यिल मौता तो चागा शक करे मूं खो बे पसर की कहूँ कुरान सर शाह शकी हो न दा हदीस हो कुरान खिलाफ दे मुनकिरीन हदीस जर ओगर दई और साहबो तबद वही ना आलिम तय पेश कहा अकदार चिदे कि नहनु अहक़ बिशक मिन इब्राहिम दिखिया कल तंजीज़ी जुमले लेकिन पमान तारीख मान दी लौ कान हाज़ल क़ौल मिन इब्राहिम अला सबील शक लकुन्ना अहक़्क़ बिही कदा कौल चिर बेरिनी के फतुहिल मौता दे इब्राहिम ना बतरीक़ा द शक बांधे मुंग ढेर हक़दार द शक और मुंग ढेर ग़ुरा लाकिन ताली बातिल है मुक़द्दम मिसल मंतिक़िया खबर मुंग शक न कुन इब्राहिम संग शक का हदीस दा माना अला सबील तालीक़ अगर चिरे के क़र्तबी और माना करे गैर मुनासिब दा आगा तौजीह बयान न पकार चाहे विदाय पर तरीक़ा तवाज़ो सरवेली नमगोए पदे के बस तालीक़ मुराद दे नबी सल्लम शक नाराज़ी बेईमान की अल्लाह उस जवाब की पर हैवानातों वे फरमायल फ़ौक़ ज़रवात मिन तैर उन्नीसा तो सलूर दमारगानो नाम पसा टुकड़े टुकड़े का हम शक्लवीनी से नीले कदजान सरे उसाता हम इले का खुद सरो लगावे हर गले शिता टुकड़े के नो व्याके दा पहाड़ कर बाने दा इन से टुकड़ा हम सुमदो ना ब्यादी तावाज़ो कशराज है तीना कसाया राजी बता तावल मंडे वही बरेज मकाम ब्या वो आलुदी वालम न बस पोशान अल्लाह अज़ीज़ुल हकीम यकीन अल्लाह दे जोर और दे व हिकमतुन वाले सो वाड़ी कॉलेशी और हिकमतुन दादी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ताला जवाब वर्की बामल महसूसी देखो तो बलास के राउनी से शक दे नहीं लाश के औशे राउनी से सड़ी कुवत की राशि का लमस वगैरह बगैर सराइश दे तो कमाल इल्म हुई सलोर तादाद अल्लाह तला मुक़र्रर करे असल हिकमत बाने अल्लाह खालिम दे अत्वरम मुत्तक़वेली और बदे के अक़वाल सहाबा व ताबीन में अश्तर है इदा मारगान मुजाहिद हुई ताउसो बांगियो कामतर व कारगो चाहे कामतर बदेबाने गट मार्ग जिक्र करे चाहे तक गरगस हुई गंजे और तो स्वादाद यो मरगा मरो ने और कोच सलोरे वे अवल खुदा ने तो मौतावेली जमा वेली नो पयो मुड़ी जवाब न और को बल्कि बजम बाने जवाब वर्का और बल्दार रुसराई इख्तिलात बहके दनी दगवा को इख्तिलात वाले राजी चिदियो नडीरी का द मारगान तायन के मुफस्सिरीन हिकमत वही मारगान पर सिफत उचतवा पूचत बाने अलवतुल करीम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम हिम्मत उमड़ी उचतो न पहावा के पालवतल सरा इशार दम इंसान दमर को बाजल मौत द नखलासी दा मरग अल्लाह ताला अमड़े के वे राजवंदे कड़े अगर गरीब बरा खतेश वे बरा कसो खीजुम नशी बच के दे अल्लाह का हुक्म ना और सलोरों पर इशार देता शाम मरगान बेतबार सिफात सलोर किस्मरी आम मरगान सुख मशहूर दी पखाइस बाने दाए मिसाल दे ताउस सुख मशहूर दे बशिद्दत शावत बाने दाए मिसाल दे बांगी सुख मशहूर दे पहिरस द खुराक बाने दाए मिसाल दे कारगर सुख मशहूर दे पड़ेर गफलत बाने चाह कम तरदाय पड़ेर खुराक बाने चाह गढ़ गंजे गढ़ मार गए गोया कि दा सलूर वाला सिफत चिद आलाल का दा ख़त्म का कमाल तबौरसी हर नबी दा पर अल्लाह तआला मौजज़ात खासा और की रुज़ी हुई दा मारगान खुलावर रौनी सा नफसुरुन नहीं ले हुक्म मुशरिकान ची शिरक फ़ी तहलील व तहरीम हलाल व हराम दजान न जोड़ई टुकड़े टुकड़े गदे लराम
कतादम दा माना की जुदा जुदाए काम दे दुई टुकड़े। अथवा किदा माना की जान देर हकदार काम किसाई मुई जान तैमाइल का आदत का मुख्तः का समान द्वारा मानी दे कि चलेगी। अवल माना चो कि नीले के बद खुद सराव लगे जान सरे 1907 पाखिरी माना बानी सुर हुन नहीं ले जान सरे दत काम बदे के दो मशहूर क़िराअतुनम दी यो दे सुर हुन्ना पपेख अवल पजेर द स्वाद सरे सिर हुन्ना फरावेली द पेख प हालत दे कद तमुयो हिमालय तमुई अद ज़ेर प हालत को सिर्फ कति तोई ब्यामुंगा दे के द क़त्'i माना ग़ुरक़ु जायज़ ठीक है हर माना बलम दे माने ग़ुरक़ु नदान मालूमी शर बलम ग न मान वो तदब्बर को बकार दे क़ुरान की का मुंगवायु चिदे के द सौर माना द परे कवल बोले कलाम के तकदीर तहाजत नाराजी बस रावीनी सौ परे का और कदा माना के चिजान सर है आदत का रावीनी सा आदत का आया प्रेकड़ी दी टुकड़ेकड़ी और कनी निकड़ी नाम आल सुन्नत व जमात मुफस्सिरीन हुई प्रेकड़ी खुदी का नुक़त हुन्ना लफ्ज़ व बयान मुक़द्दर दे का न कुरान को ले बेज़रूरत तकदीरात के बंदाए और पसी हुई सुमजल अला कुल्ल जबल मिनहुन्न जुज़न दा और पसी सरी दलील चाहे टुकड़ी टुकड़े कड़ी आगे तो ये तजज़ी दाम दाए दलील से ग़ुरक़ कौलम पदी की दार है रुस ब्या मारे की तशरीह निकले के बाद खल को पदी बाने डेर बद गण लो अदा गुर दे इब्तिदाना ताजा तपीख ब्या वाला गमी द खबर है वहाँ रोस्तम के तालिबान योतन योकली की देरो बाजार के लिए होता हुई अलते दर्स का नाल तमाना उकड़ा पंचपीर की इज्जतकड़ी वा फसुरों नहीं ले कजान सराय मुख्ता का हम नाल तक यो कोर अजीबा द्रीरुण यो पकी मुनकिर हदीस हो बल पंचपीरे हो बल आले हदीस हो बाजार के लिए होता हुई हम मुनकिर हदीस में माल कलर कलर आता अगर आए उजल देर खुशहाल हो ये रो इतासुल सम कुरान दर्ज करना मैं संगा विसा शागर चिरे मुक्त दर्स को तो फजरहन न माने ओकड़े जान सराय मुख्तकान इज्जत खुशहाल हो मड़ा नूर खलक हुई चटनी का दब की चावेली दे असल के मुनकिर दे मौजूदात हो पदेज का खुशहाल हो मैदार तो नहीं वेली शी टुकड़े कहे ना मैदा हो गलत माना करे अगवे वाले मैं तो और पसी कुरान हुआ है सो मजल अला कुल जबल मिनहुन्न जुज़न लग मंतिकी मोन में जुज़ और जुज़ी के फ़र्क़ हो का ना सड़े हैरान कुरान खुद एक हुई पहाड़ गरबानी टुकड़ा के दा खुने हुई यो फर्द के दा बोले दासिमानी कहे मुनकिरीन हदीस पे खुशहाली जमा मतलब दा बल मानी और डेर सही और डेर उलमा ग़ुरक़ड़े कमारुस तफसीर सराली के लिए बाज़ को मुतलक़न पायवान रद्द करे अगर गरीब बरखत इजमाल मुफस्सिरीन रुसमाली के लिए दलुबाब ना इजमाल मुफस्सिरीन से मुराद आयत करीमा की क़त्ते हुन्नरे नीशापुरी कौल दाबू मुस्लिम यो मुनकिर हदीस तेरशे मुफस्सिर मुतज़ली अगर आप कौल करे क़त्ते हुन्न मुराद आले आमोख्ते का निशापुरी की खिलाफ हो इजमाल मुफस्सिरीन दा खुद इजमाल मुफस्सिरीन न खिलाफ दे कौल अबू मुस्लिम तफसीर कबीर की लिखी अजमाल तफसीर अलान मुराद बिल आयत क़त्ते हुन्न इजमाल मुफस्सिरीन च मुराद पायत के क़त्ते हुन्न रे गोया कि रास मुल्ज़ा इजमाल अज़र ठीक दे यो एहतिमाल पकिश्ता ख्वा एहतिमाल वले कहे च सबा मुनकिरीन हदीस दरबान एतराज़ के या कुरान की तकदीरात के द क़त्ते हुन्न व तकदीर के ब्या कना सिल तकदीर के तफसीरों के उड़े मानी लिख ली दे हारो
او سوچ نه مکار لې چې ځان ته عالم وې چې رقم پکار نو کېدا په هر غربانه د دې ناجوزن یو ټوکړه ټوکړه مهم معنی ناراینا نه قرآن منع کړي کنه نو کته دا مانو کې مهمه د منکرین حدیث په مخ کې نامه خوشاله شي کنه ولې کته وي قطه هن پټ دنای هو پټ نه مانی منکرین حدیث خدا نه مانی کله جبلین دامانه چې د دنیا ټول غرونه کل کې مخ کې تحقیق تیر شو د دې استغراق عرفي وي خواوشا کې چې کوم غرونه دی په دې باندې کې دا ځکه تخصیص یو کومارغان اکثر په تعلق د غرونو سره بلدار په غرونو کې یو شی روک شي بیا زر نه ملایي کنه نو قطه هن نمدار پرې کا او ګډوډې کا هر جو دا ګډوډې کې نو بیا باجزا تقسیم کې په غرونو باندې ارګلداو کې سمدو نبی ادي تاواز ورکا معنی مخ دیر شي دعا معنی لغوي سره ان ندا نفس आवाज کول مشرکان شرک کوي کنه ناشنا تحریف کی قرآن کی وی ګور الله ابراهيم السلام ته یې چې مرغان و دې مړو مرغو ترا مدد شوایا مړو ترا مدد شویل خیر دا کوپر نه چې قرآن نه ثابت دی يهوديانو دا تحریف نه کړي आवाज ور کدي تنیاتی نه کسای تحریف نه کړي आवाज ور کدي تنیاتی نه کسایا راجوندی کی اور راضی بتا ته پرزما کوانه بمنډي ویم ساين حال د بمانه سکنی نکړي ګور دی له پکارو چې نن خو پرې واکه ویلی شاوا کې براوال دي نه واکه پته نه کی دا نور مرغی شرطه الله شک کار نه گئی نه لاول بتال پمن درازی تبه او پی جن بیا بالو زی کا لا کل جبل منهن نو هم مفسرین عاملی کی بس دا شلو کا زبکړي بیا ټوکړي ټوکړي کې ټوکړي یو بل سره بیا غړي وړي کړي بغرو باندې تقسیمي غاز وته کوم هغه ټوکړي الله تعالی راجم کړي د هر مرغې جدا جدا او صاحب کې واشه اند طرف تراله نو عالم ان الله عزیز حکیم پوش وسقین الله تعالی زور اور دې بلارو مقصد کول شي او داغه سره سره بیا حکمتونه والے ګور څنګه حکمتونه دلته ابراهيم السلام تو خودل مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم دین دې سے دویم باب شروع دی دې باب خلاصہ دا رسی در 200 یا پوری خلاصے دا سلور مثالونه دي نو دارنګي پنځه پرې کې بیا صفات دي د پاره د مال پنځه صفات به بیان او بیا وروسته یو شپږ امور هوا د سره متعلق کوي نو سلور او پنځه شپږ بس دا د خلاصه سلو سری معنی سلور مثالونه دي سوال کو سوګوي چې مثال خو یوم پوره کنه یاو یا کتابونو خبره چې دوه مثال ځکه پکاري چې دوه شهیدانی کا زدوه پکارون دا سلور ولې پیش کړي د دې جواب دار دی چې هر یو د پاره ممثل جدا جدا دی هغه څنګه معنی انفاق کون کی خرج کون کی مثال داغی پیش کی غیر خرچ والا پیش کی لیکن دا خرچ کا ان کی چیز نہیں یو آغلی شافی سبیل اللہ خرچ کی دار ټول نو چته بلال چین اس خیراتو نہ گئیں ابتغاء مرضات اللہ و تثبیت من انفسهم دا دوړه خلق او مثالون کې فرق دی دا خلق دي چې ناکاره انفاق کوي ناکاره ولي وي منو ازي او سره کوي ریاګانو سره او ځای کوي هغه پر جدا مثال دی او سلورم خو بیا هغه چې انفاق کوي او انفاق په خپل اعمال او کفریات او په دې باندې باطل کړي
अब सलोरम सड़े सलोरम सिला पदी वो जवानी ची मसल असल की सलोर सलोर बया वो जिक्र की शर्तुन द इन्फाक द कबूलियत 15 शर्तुन वही 3 वही सलबी और 2 वही सबूती माल च खर्च कहना दाए 15 शर्तुन नहीं मन बन के द्वेमदार अज़ाब बन के द्रेमदार शिरिया बन के असुबूती सरी दा 2 सलबी दे असल की रियाय पर क्या से मिसाल का मनो अज़िबान के सबूती दरी दे इब्तिगाए मर्ज़ातिल्लाह और तस्बीत दज़न बल्ले इन्फाक तय्यब हलाल माल बा खर्च के करा शपक उमूर या मुतालिक रवड़ी दरे तोल द इन्फाक सरब ताल्लुक़ी दार आयत बा कि बे जुदा जुदा उन्वान गुरमख के दे ताल्लुक़ दे दायत 250 सरया लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू दामियंस के वाक़यात पर तरीक़े से जुमला मुतरज़े वे दाक़िदे द तौहीद द क़यामत द पारा इशारा देते इन्फाक कवाए लेकिन अक़ीदा टिक के अरगल शिकैन उसराश सवाबुन और तरग़ीबात मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह मिसाल सर माने हाल और सिफत दाए कसानों च खर्च कई अखबल मालूना दाला दिन नौचत वाली दबारा वो देकर सड़ो मिसाल होने अल्लाह जी नफ़िक़ो कमसल हब्बतिन हब्बतिन सड़े ने न मुरादा दे मसल सदक़ात व नफ़क़ात सदक़े और नफ़क़े दाए कसानों च खर्च कई अखबल मालूना ददी ददी सदक़े मिसाल ले कमसल हब्बतिन दाव की तकदीर की मखदेर शेर क़िताल दपारा जिहाद दपारा दावत दपारा दरसून दपारा देठो दलाए कलमतुल्लाह हुई पदे की दल्ला पदे की माल खर्च कई मसल न मुराद द सुमर सवाब है द सवाब अंदाज़ा हो गोरा मसल की मुराद असल के अंदाज़ा सवाब है कमसल हब्बत नम्बत सब सनाबिल कुरान की हर युट्ठी की बाने गौर पकार है 50 दरगुन कड़ी होगी हब्बा खुदाने तो ही दावा दानरा पाए की कुव्वत दे दे च इंसानान और हैवानात दपारा रोजी रब की गनम मरबशी जुआर रूजे दे टोल तहब्बा होई दा सबब दे दपार द रोज़े द खल्को अम्बतत के दे तस्नान मजाजी वही अगन राजरगुनी अल्लाह राजरगुनी चाक़ीदा समझ ना इसनान मजाजी अला जायज़ दे नुगरदा शिराजरगुना और कई दाना अस होना कई का देश रबद दे लवाजिमात पर मिसाल पोया देता हुई दादाना से पकंडोल के ना चोली चाम बता था आए पयोजमा का क्या शुले चल बलद तय्यब अडेर पाक अज़मा करा ज़रगुनत ज़िक्र की कना खोराना कज़मा कना ब्या दे दागे तरबियत की माने वो बकोल इम कई वक्त पवाख वो बकोल न कहने ब्या खो ज़रगुनई की ना कना नुद्रेम दादे दाए हिफाजत तुम कैसे न शिमरगान राशि बद सशे राशि दाना चरता हूँ न शुकई चरता अलग आमबत सब सनाबिल अस खुदा बात न कही दारुस पकारी की दा सिफात था नोरा ज़रगुन कड़ी दे दाने होगी योटके ज़रगुन शिदाएं और पाए टकी के असल के वो सांगे जोड़े शी या सांगे पाए पूरे वो होगी अल्लाह ताला पैदा की दासी बूटे कमी हो रहे अवल खुदा ने छिप मिसाल की वजूद दशेत ज़रूरत नहीं नफ्स दाए वजूद पर तसौर के नाम काफ़ी ब्या मुफसरीन लिखी चिदासी बूटे शाम तरफ के पैदा की जारूस वत हुई जारूस दखन मत हुई वही बात मलकुनों की दास इश्ताद गनम बूटे उमदा सिदाए न उदा वो सनाबिल पैदा की वो सम यो किस्म जुआर राह होती थी खलक हुई खालिस द लड़की पशान दी क्लक दी और पागे के
ډیر ډیر وږي پیدا کی تر وو پورې او تنوي چاو پیدا کی او دومره چا جوا کرل کیږي نه دا جدا حیثیت تو خوشته داسي ونه داسي بوټي چا وږي پیدا کوي بعضوی وہ چرے بس مراد ډیر والے نے ولا عرب خلق سے وہ ذکر کی یا ول ذکر کی یا ذکر کی وہ سو ذکر کی خود کثرت د پار ذکر کی کا ہر کله شو ہوگی بائے کہ اوشول نو معلومه دری بوٹی بھی آغا سے حفاظت جاری ہے او بخوری کی یو سو کی داریم کی فی کل سنبلت میں تو حبا پاری ہوگی کی سلسل دانیم دا خو پډیرو وګو کې دا سشتا د غنم وشتا د جوارو پای کې شتره د وربش پای کې شتره سلو نه زیات دانې ومي نو مقصد د تحدید نه بلکې تکثیر دی ګوره مثال سره د دې باندې ختم کوي اختصار ګوره یو دانه عقل چاینه وګي پیدا شول هر وګي کې سل دان نو ضرب ول ورکنو د دینه وسو جوړ شول کان د یو دانی نه الله تعالی وسو دانی جوړیم نو بیا وی نه پدې د مود روا ولی یو تنی دا وسو دانی وشونه بس کیسه او زمیدار سره بیا یې کری نو بیا یې کری نو بیا یې کری والله یضاعف لمن یشاء الله تعالی زیاتی کوي چاله چوغاړي سمانا دا دانیم زیاتی کوي د دینا نو دانګ دانو کې ثواب ته اشاره شو او سوتا د و سونه الله تعالی ثواب زیاتی کوي چاله چوغاړي او دا اندازه نه دا اندازه باندې لګي 49 کروڑ فقط د دعا دي سره جمع کی والله واسع علیم الله تعالی ډیر فراخ فضل والدهم بے تحدید اور کول گئی عالم هم دے پارشا پنیتون مانم چې انفاق څنګه کړي قرطبی دې کې او فائدہ لیکي دایت دلالت کی چې کسب د زراعت دا ډیر خیسته کسب دی پرې کې خلکو ته ډیر زیات خیر رسیخه دومره خیر چې بالکل جاری سیخه دومره خیر چې بالکل جاری د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږ پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ